अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं? आई होप कि आप सब लोग आज के इस पेंडेमिक के टाइमिंग में अपने आप को प्रोग्रेसिव रख रहे होंगे, बहुत कुछ सीख रहे होंगे और आईएसपी के लाइव एसईडीसी स्टूडियो के ऊपर आप रोज़ाना जो डिफरेंट सेशंस होते हैं उनको अटेंड करते होंगे. टुडे विद यू आई एम अरसलान जावेद, ट्रेनर एट सदर्न एग्जीक्यूटिव डेवलपमेंट सेंटर आईएसपी, और मेरे साथ हैं Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I'm Taha Fakhruddin from HR officer from Institute of Southern Punjab मुल्तान. मेरे तमाम देखने वाले सुनने वालों को, हमारी कम्युनिटी को अस्सलामु अलैकुम. उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैर आफियत से होंगे, आपके तमाम फैमिली मेम्बर्स खैर आफियत से होंगे और इस पीरियड को लर्निंग के ज़रिए और इस पेंडेमिक की सूरत हाल को मज़ीद इंफॉर्मेटिव इस ISP प्लेटफॉर्म के ज़रिए से गुजार रहे होंगे. ज़रूर. और आज हम दोनों आपके होस्ट होंगे और जो आज हमारे गेस्ट हैं उनको बुलाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एचसीडीसी स्टूडियो इज़ अ प्लेटफॉर्म जहाँ पर हम डिफरेंट माइंडसेट के, डिफरेंट प्रोफेशन के और डिफरेंट एक्सपर्टीज़ के लोगों को इनवाइट करते हैं जो कि हमारे साथ अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करते हैं, हमारे स्टूडेंट्स की कैपेसिटी बिल्डिंग करते हैं और उनको इस काबिल बनाते हैं कि वो कल जब अपने फील्ड्स में जाएं तो उनके पास भी वो सारे एक्सपीरियंसेस हों जो इन तमाम लोगों ने अपना वक्त लगाकर सीखे हैं. तो विदाउट फर्दर अडू मैं इंट्रोड्यूस कराऊंगा हमारे आज के गेस्ट को. हमारे आज के गेस्ट को हमारे गुरु मानते हैं. तो he is someone who has trained so many people, who has an experience of a very long time, or he is the CEO of the first institute of dynamic success, and he is a licensed master trainer of NLP, न्यूरो लिंग्विस्टिक जो स्किल्स होते हैं, ही इज़ द मास्टर ऑफ दैट. हम उनसे आज पूछेंगे कि ये क्या है और इसको फर्दर एलैबोरेट भी करेंगे. एंड ही इज़ आल्सो अ लाइफ कोच. विद योर वेरी वार्म वेलकम वी इनवाइट मिस्टर कामरान सुल्तान साहब. सर, अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम अस्सलाम. अस्सलाम वालेकुम. Welcome to SCDC Live, sir. Taha, off to you. अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू दिस प्लेटफॉर्म. बगैर कोई वक्त ज़ाय किए हम सेशन को आगे बढ़ाते हैं सर. सर, फर्स्ट ऑफ ऑल बेसिक जर्नी बिहाइंड बिकमिंग अ लाइसेंस्ड NLP मास्टर ट्रेनर कैसी रही सर? Very interesting. It's a long journey, but very interesting. सर थोड़ा सा एलैबोरेट कीजिएगा प्लीज. थोड़ा सा एलैबोरेट. This is a like 30 years long journey. So NLP में जब स्टार्ट करते हैं, बहुत सारे लोग एक्चुअली मुझे अप्रोच करते हैं और वो ये कहते हैं जी मैं NLP में मास्टर ट्रेनर बनना चाहता हूँ, और मेजॉरिटी लोगों को इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं होता कि मास्टर ट्रेनर जो लेवल है ये लेवल होता क्या है. जब आप NLP में स्टार्ट कर रहे होते हैं, और मैं सबसे पहला सवाल उनसे ही करता हूँ, आपने कोई बेसिक ट्रेनिंग की है? उन्होंने कोई बेसिक ट्रेनिंग भी नहीं की होती और डायरेक्ट मास्टर ट्रेनर बनना चाहते हैं. ये ऐसा है कि कोई बच्चा जो है स्कूल में एडमिशन लेने से पहले बोले जी मैं PhD या मैं डॉक्टर या मैं सर्जन बनना चाहता हूँ. तो दैट्स अ गुड आइडिया कि आप सर्जन बनना चाहते हैं, लेकिन सबसे पहला स्टेप जो होता है आपने कॉलेज स्कूल में एडमिशन लेना होता है, फिर आपने प्री मेडिकल पढ़ना होता है, उसके बाद आप सेकेंड ईयर में मेडिकल पढ़ते हैं, उसके बाद आप प्रोफेशनल कॉलेज में आते हैं, फिर दिस इज अ स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस. इसी तरह से अगर आप NLP में जब कदम रखते हैं तो जो सर्टिफिकेशन का सबसे पहला लेवल होता है वो NLP प्रैक्टिशनर ट्रेनिंग होती है, और NLP प्रैक्टिशनर ट्रेनिंग के बाद जो अगला लेवल होता है वो मास्टर प्रैक्टिशनर ट्रेनिंग होती है. इट्स लाइक BA एंड देन MA जैसे होता है, और उसके बाद जो थर्ड लेवल होता है दैट्स NLP ट्रेनर, और उसके बाद जो चौथा लेवल होता है वो NLP मास्टर ट्रेनर. सो ये जो मेरा जर्नी है, आई स्टार्टेड लर्निंग NLP समवेयर अराउंड 1991-92. अब इट्स बीन सच अ लॉन्ग टाइम, मुझे अब याद भी नहीं है कब की, लेकिन दैट्स व्हेन आई स्टार्टेड लर्निंग. मगर मैं प्रैक्टिशनर जब बना था, प्रैक्टिशनर की जो मैंने पहली सर्टिफिकेशन ट्रेनिंग की थी दैट वाज इन 1999 और मे बी 98. लेकिन वो जो
पीरियड था. It took me about 7 years. अक्सर लोग होता है कि वो स्टार्ट करते हैं और कहते हैं जी मैं ट्रेनिंग करना चाहता हूँ, और फिर वो देखते हैं अच्छा ट्रेनिंग इतनी महंगी है, and then they say मैं नहीं कर सकता because it's very expensive. And the thing is, it is expensive. Ask me. I've paid the price. I've paid the price no one has in Pakistan. I can definitely, say nobody has paid the price that I have. लेकिन जब मैंने प्रैक्टिशनर ट्रेनिंग करने का एक गोल अपनी जिंदगी में बनाया था, मुझे एनएलपी प्रैक्टिशनर ट्रेनिंग के बारे में पता चला था, दैट वाज इन 91 और 92, और मैंने एक वाज़ेह गोल अपने लिए सेट किया, दैट वाज क्लियरली 1993. लेकिन मैं ट्रेनर बनने में, प्रैक्टिशनर ट्रेनिंग तक पहुंचने में it was 1999 probably, and it was 2000 जब मैं एनएलपी का ट्रेनर बना था. तो मुझे 7 साल लगे थे ट्रेनर बनने में. उसकी वजह ये थी कि मेरे पास फाइनेंसेस नहीं थे. उसकी वजह ये थी कि उस ज़माने में पाकिस्तान में ट्रेनिंग्स नहीं होती थी. उसकी वजह ये थी कि मुझे उसके लिए अमेरिका या इंग्लैंड ट्रैवल करने की ज़रूरत थी, और ना मेरे पास पैसे थे, ना मेरे पास वीज़ा था, ना मेरे पास कोई और रिसोर्सेज. एक डिज़ायर थी, एक गोल था, एक पैशन था, एक जुनून था, और उस जुनून ने मुझे काबू किया हुआ था एकदम से. और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उसके लिए स्ट्रगल की, खासी स्ट्रगल की, और अल्लाह ताला, होता है आप जब कोशिश करते हैं तो अल्लाह ताला करा देता है. सो मैं आज एक चीज देखता हूँ, एक बहुत कॉमन है नए ट्रेनर्स में भी, और वो लोग जो ट्रेनिंग के अंदर आना चाहते हैं वो उनमें भी, और चंद गलत फहमियों के साथ काम कर रहे होते हैं. एक गलत फहमी जिसके साथ लोग काम कर रहे होते हैं, बहुत सारे लोग, वो ये समझते हैं कि ट्रेनर बनना बड़ा आसान काम है, बस एक सर्टिफिकेशन ट्रेनिंग करेंगे, उसके बाद आएंगे, बोलेंगे हम मोटिवेशनल स्पीकर हैं, और लोगों की एक कतार लग जाएगी, जिस लोग धड़ाधड़ में पैसे देना शुरू कर देंगे, और हम चंद दिन में अमीर भी हो जाएंगे, बड़े मशहूर भी हो जाएंगे. अनफॉर्चुनेटली नथिंग वर्क्स लाइक दिस. ओके, ऐसा नहीं होता. Those of you who are already trainers, probably आप इस चीज को ऑलरेडी एक्सपीरियंस करें. It takes a long time. इवन सर्टिफिकेशन के बाद कुछ लोग मुझे मैसेज करते हैं और पूछते हैं कि जी अच्छा मैं प्रैक्टिशनर ट्रेनिंग करने के बाद कितने दिन में स्टार्ट कर सकता हूँ. आप स्टार्ट कर सकते हैं अगले दिन, नो प्रॉब्लम, मगर एस्टैब्लिश होने में इट विल टेक यू टाइम, इट विल टेक अ लॉन्ग टाइम. मैंने जब स्टार्ट किया था, और पहले जो 2 साल थे मेरे जिंदगी के, द फैक्ट इज आई हैड नो आइडिया कि हाउ दिस इज गोइंग टू वर्क, बट आई वाज स्टिल डूइंग व्हाटएवर आई कुड. मुझे बिल्कुल नहीं समझ में आ रहा था. मैंने एक ऐसी फील्ड में कदम रखा था जिसको पाकिस्तान में लोग नहीं जानते. मैं अक्सर एक चीज कहता था, मैंने वो काम किया था जो कहते हैं गंजे को कंगी बेचने वाला. एक तो ये कि पाकिस्तान में आप आज भी देख लीजिए कि लोगों को पढ़ने लिखने का कितना शौक है, और आज इतनी अवेयरनेस के बाद, इंटरनेट के बाद, तमाम चीज़ों के होते हुए लोग कितना अपनी इम्प्रूवमेंट, पर्सनल डेवलपमेंट में कितना लोग इस वक्त इंटरेस्ट लेते हैं. जस्ट इमेजिन क्या सिचुएशन होगी आज से 25 साल पहले, 30 साल पहले, कि जब ना ही कोई इंटरनेट था, ना ही लोगों में इस तरह की चीज़ों का कोई रुझान था. मगर बहरहाल मैंने अल्लाह के हुक्म से एक चीज़ की, स्टार्ट करा, और देयर वाज अ टाइम जब मेरे पास कुछ भी नहीं होता था. लाइक there was no client, no advertisement. मेरे पास पैसे भी नहीं थे कि मैं एडवर्टाइज कर सकता. मेरे पास ना ही कोई क्लाइंट्स होते थे, मेरे पास ना ही कोई ऑफिस होता था. nobody knew me, nobody knew NLP, nobody knew what I was doing, but all I had was just a passion. और मैं उसको जो चीज़ें समझ में आती थी, बहुत सारी चीज़ें मैंने अपनी ज़िंदगी में ट्रायल एंड एरर से सीखी. बहुत सारी चीज़ें आज मेरे जो स्टूडेंट्स हैं उनके पास इंस्टेंटली, अल्हम्दुलिल्लाह अब मेरे हज़ारों की तादाद में स्टूडेंट्स हैं, लेकिन मेरे जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ मेरा व्हाट्सएप के ऊपर, फेसबुक के ऊपर एक रेगुलर बेसिस पे दे रिमेन इन टच. उनको कोई प्रॉब्लम होती है, कोई क्वेश्चन होता है, दे इंस्टेंटली आस्क, और मैं जितनी जल्द हो सकता है उनको जवाब देता हूँ. लेकिन मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं था. मैंने जब स्टार्ट किया, ना ही मेरी अपनी किसी ट्रेनर के साथ ऐसी इंटरेक्शन मुमकिन थी, ना ही मेरे पास कोई बड़ा था जो कि मुझे गाइड कर सकता, ना ही कोई इस फील्ड को जानने वाला था. ऐसे लोग बहुत थे, बेशुमार ऐसे लोग थे. मेरे बहुत करीब वाले लोगों में भी ऐसे थे जो डिस्करेज करने वाले थे, जो ये कहते थे ये सब चीज़ें नहीं हो सकती, ये नहीं होगा, ये सब बकवास है, अपना वक्त ज़ाया कर रहे हो. मैं उस वक्त IBA में पढ़ रहा था, और मेरे बहुत ही कम ऐसे लोग थे, चंद एक दोस्त थे जो मुझे उस वक्त इनकरेज करते थे. मेजॉरिटी दोस्त भी जो थे वो मजाक उड़ाते थे, और वो समझते थे ये सारी चीज़ें जो हैं ये फजूल हैं, बेवकूफ़ बनाने वाली हैं. और बहरहाल I faced all of that. The reason I'm saying is कि देखो, जब आप लोग स्टार्ट करते हो, इस गलत फहमी के साथ स्टार्ट
اگر کرو گے کہ آج آپ سٹارٹ کرو گے اور کل آپ اسٹیبلش ہو جاؤ گے تو آپ بہت جلد اپنے آپ کو فرسٹریٹ کر کے آپ اپنا وقت ضائع کریں گے, اپنا پیسہ ضائع کریں گے. Those of you who are in the training profession or think about becoming a trainer, یہ کام جو ہے نا شروع کے کچھ عرصے میں یہ آپ کو, جس سے اردو میں کہتے ہیں نا وہ چنے چبا دیتا ہے. اوکے, that is exactly what happens. اور اس دنیا میں کوئی بھی بزنس, کوئی بھی کاروبار, اینڈ کیپ دس ان مائنڈ, ایک بہت اہم چیز, ایک بہت بڑی غلط فہمی جس کے ساتھ لوگ کام کرتے ہیں, اور وہ یہ, میرے پاس بے شمار ایسے لوگ آتے ہیں. میں لائف کوچ سرٹیفکیشن, میری ایک آن لائن پروگرام ہے لائف کوچنگ کا, اور میرے پاس اس میں 4 مہینے کا پروگرام ہے میرے, اس میں اس وقت بھی چل رہا ہے, اس میں کانسٹنٹلی لوگ آتے رہتے ہیں اور جوائن کرتے رہتے ہیں, اور وہ اٹس این آن گوئنگ پروگرام. میں اس میں بھی, میرے دوسرے پروگرامز ہیں اس میں بھی میں ایک چیز لوگوں کو کانسٹنٹلی بتاتا ہوں, ریممبر دس از اے بزنس. اوکے, اینڈ لوگ اس میں ہوتے ہیں کہ جی میں اس کے ذریعے لوگوں کو تبدیل کروں گا. سب سے پہلے آپ اپنے آپ کو تبدیل کریں, سب سے پہلے آپ اپنے اوپر کام کریں. ایک بہت سمپل سی چیز, ایک بڑی آسان سی مثال, جب آپ اگر آپ قرآن مجید دیکھیں, قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کی ایک آیت ہے, اس کا مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے ایمان والو بچاؤ اپنے آپ کو, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم, بچاؤ اپنے آپ کو, واہلیکم, پھر اپنے گھر والوں کا. یعنی پہلے اللہ نے اپنا ذکر کیا اپنے آپ کا, اس کے بعد گھر والوں کا. اور اسی طرح سے اگر آپ دیکھیں قرآن میں انبیاء کی جو دعائیں ملتی ہیں, اکثر انبیاء نے میں سب سے پہلا مسلمان, سو آئی ایم دا فرسٹ ون ہو ول گو. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ایک اور آپ دیکھیں آیت ہے جس کا مفہوم ہے کہ اے ایمان والو یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون, کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں. اس کو ہم NLP کی زبان میں کہتے ہیں کانگروئنس. تو میں چاہ رہا ہوں کہ دنیا بدل جائے مگر میں اپنے آپ کو نہیں بدل رہا. میں دوسروں کو NLP سکھانا چاہ رہا ہوں مگر اپنے اوپر نہیں کر رہا. میں دوسروں کو موٹیویٹ کرنا چاہ رہا ہوں مگر خود ڈپریشن کا شکار ہوں. میں دوسروں کو پیسے کمانا سکھا رہا ہوں مگر میرے پاس خود اپنی جیب میں کچھ نہیں ہے. یہ منافقت ہے, یہ پروفیشن کے ساتھ منافقت ہے, یہ اپنے ساتھ منافقت ہے. اور بہت سارے لوگ اس وقت اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ آتے ہیں اور وہ چیزیں لوگوں کو سکھاتے ہیں جو انہوں نے خود اپنے اوپر اپلائی نہیں کی ہوتی, اینڈ دے ڈونٹ سروائیو. They don't survive. ان کا جو جن پروسیس سے جن چیزوں سے گزرتے ہیں وہ بتاتے ہوئے بھی آدمی کو شرم آتی ہے. لیکن the important thing is کہ آپ جو چیز بھی کر رہے ہیں you must apply it on yourself first. ایک اور مثال لے لیجیے, آپ جب جہاز میں سفر کرتے ہیں نا تو جہاز میں آپ کو انسٹرکشن دی جاتی ہے کہ اگر آکسیجن کم ہو اور آکسیجن ماسک گرے تو آپ نے پہلے اپنے آپ کو لگا دیں, بعد میں برابر والے کو. لیکن ہم اس چیز کو نہیں سمجھتے. There is psychology behind this. There is something very powerful. اگر میں نے وہ چیز جو میں خود آپ کو کہہ رہا ہوں کرنے کا اور میں نہیں کر رہا ہوں تو میری بات میں کبھی بھی وزن نہیں ہوگا, میری بات میں امپیکٹ نہیں ہوگا. میری بات ایک کھوکھلی بات بن جائے گی. اور یہی چیز آپ دیکھیں گے اس وقت میں دیکھتا ہوں بہت سارے ایسے میں ٹرینرز کو دیکھتا ہوں, بہت سارے لوگ جو کہ کچھ لوگ مشہور ہو جاتے ہیں. مشہور ہو جانا doesn't mean anything by the way. آج کے زمانے میں مشہور ہونے میں کون سی بڑی چیز ہے یار. ٹی وی پہ آپ آ جائیے, آپ مشہور ہو جائیں گے. سوشل میڈیا پہ آپ کی ویڈیوز وائرل ہو جائیں, مشہور ہو جائیں گے. شہرت ہو جانا, اسکلڈ ہو جانا اور برابر نہیں ہوتا. اگر شہرت کی بات ہوتی ہے, آپ دیکھیں ابھی 2 روز پہلے ایک بہت ہی مشہور ایکٹر نے خودکشی کی ہے. اوکے رائٹ, وی کین سے کہ جی ٹھیک ہے وہ ڈپریشن کا مریض تھا, بٹ یو ول فائنڈ دیر آر لاٹس آف پیپل جنہوں نے خودکشیاں کی ہیں جو کسی ڈپریشن کے مریض نہیں تھے, بڑے مشہور تھے. سو مشہور ہو جانا ڈزنٹ مین اینی تھنگ. اپنے اوپر سب سے پہلے کام کیجیے. جب آپ اپنے اوپر کام کریں گے یو ول فائنڈ لوگ آپ کی طرف آئیں گے. آپ کو لوگوں کے لیے اپنی ویڈیوز وائرل کرنے کے لیے محنت نہیں کرنی پڑے گی. آپ خود ایک اس لیول پہ آئیں گے جب لوگ خود آپ کی طرف کھنچ کر آئیں گے. And just do that. And that's how it works. لیکن اس میں ٹائم لگتا ہے, اس میں محنت لگتی ہے. وہ ٹائم آپ کو دینا ہوگا, وہ محنت آپ کو کرنا ہوگی. اس وقت جو کوشش میں دیکھتا ہوں میجورٹی لوگوں کی کیا ہوتی ہے کہ کوئی ویڈیو بنا لیں اور وہ ویڈیو بس وائرل ہو جائے کسی طرح سے, اور بس لوگوں کے ہر موبائل میں. The problem is this. Here's the fact. میں اور آپ ابھی بات کر رہے ہیں. اگر میں آپ سے اس وقت بات کرتے ہیں, if I die right now, if I die, آپ اور ہر دیکھنے والا یوں مجھے بھول جائے گا.
just like that. And I know that very well. The only people who will, जिनको मैं याद रहूंगा वो मेरी बीवी और मेरे बच्चे, मेरे घर वाले. Those are the only people. And the fact is this, मेरे बच्चे भी उस वक्त तक मुझे याद रखेंगे जब तक उनको मेरी जरूरत. अभी छोटे बच्चे तभी होगा just like स्कूल की फीस जानी है, फलानी चीज कहीं जाना था. लेकिन जब बच्चे इस लेवल पे आ जाएंगे, जब उनको टोटली इंडिपेंडेंट हो गए, फिर वो मुझे याद जरूर करेंगे मगर ओकेजनली करेंगे. आज ईद अगर बाबा होते तो बड़ा मजा आता. आज शादी है तो अगर बाबा होते तो बड़ा मजा आता. आज कोई बीमारी है घर में, अगर बाबा होते तो यूं कर लेते. लेकिन एंड दैट्स हाउ ह्यूमंस वर्क. मगर मैं इस गलत फहमी में हूं कि जी लोग मुझे याद रखेंगे, मेरे फॉलोअर्स मुझे याद रखेंगे. अनफॉर्चुनेटली डजंट वर्क. अनफॉर्चुनेटली डजंट वर्क. आज हम इस दुनिया से जाते हैं, आउट ऑफ साइट एंड आउट ऑफ माइंड होते हैं, लिटरली इस तरह से. और जो नए ट्रेनर्स हैं वो इस गलत फहमी में होते हैं कि वो मशहूर होने के ऊपर काम करा रहे हैं. और मैं देखता हूँ बहुत सारे इस वक्त जो ट्रेनर्स हैं वो बड़े अपने ह्यूज फैन क्लब्स में जमा करने. हियर्स द प्रॉब्लम माय फ्रेंड, आपका बहुत बड़ा फैन क्लब जो है ना, वो आपके घरों के बिल्स नहीं दे सकता, आपके बच्चों की फीस नहीं दे सकता. ओके, उसके लिए यू नीड टू डू सम अदर थिंग्स, और उसके लिए यू नीड टू डेवलप सम स्किल्स. और स्किल्स डेवलप करने के लिए यू नीड टू लर्न एंड यू नीड टू प्रैक्टिस. खाली यूट्यूब पे किसी की वीडियो देखकर उसको कॉपी पेस्ट कर लेना, उसके अंदाज को इख्तियार करके वो चीजें आगे बयान कर देना, दैट विल नॉट डू यू एनी गुड. ओके, अब देखो ना, आप अगर एक आईफोन लेते हो, आईफोन, और अगर आप कोई चाइना का मोबाइल लेते हो, यू डोंट फील दैट कंफर्टेबल. चाइना का यार. सो आप जब किसी को कॉपी करते हो ना, आप वो चाइना के मोबाइल वाली वैल्यू अपने ऊपर लगाते हो. आप अपने आप को डेवलप नहीं करते, उसमें आप नजर नहीं आते. मेरे स्टूडेंट्स हैं, मेरे स्टूडेंट्स हैं जिनको मैंने इंस्ट्रक्टर्स, हिप्नोसिस इंस्ट्रक्टर्स ट्रेनिंग कराई है. मैं एक चीज में अपने स्टूडेंट्स को हमेशा कहता हूँ कि कभी भी, अब मेरा पूरा हिप्नोसिस का कोर्स है, कंप्लीट कोर्स मैंने अपने स्टूडेंट्स को देता हूँ. वो सेम कोर्स जो मैंने 20 साल से ज्यादा टीच किया है, वही कोर्स वो टीच करते हैं. बट माय इंस्ट्रक्शन टू देम इज कि जब ये कोर्स तुम टीच करो, उसमें कामरान सुल्तान नजर नहीं आना चाहिए, उसमें तुम नजर आने चाहिए. गो के वो कोर्स मैंने डिजाइन किया है, गो के इस कोर्स का एक एक स्टेप मैंने उनको टीच किया है. मगर आई वांट कि मेरा स्टूडेंट जब वो खड़े होकर टीच कर रहा है तो देखने वाला कहे कि ये इसका कोर्स है. That's how they can be successful. Okay, so I hope you got some answer. Oh, that was very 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 true, sir. In fact, जो आपने बातें कही वो they were so true कि I felt my goosebumps raising. Well, sir, I have a question that is, I think हमारी जो students देख रहे हैं, जो young professionals देख रहे हैं, वो हमेशा NLP को एज ए टर्मिनोलॉजी तो ज़रूर देखते हैं, लेकिन इसको आसान अल्फाज में अगर समझना चाहें कि ये क्या चीज़ है, तो यहाँ काफ़ी लैकिंग नज़र आती है. तो सर अगर आपके मुंह से एक्सप्लेन कर दें कि व्हाट इज NLP फॉर अ लेमैन. ओके, दो चीज़ें बाय द वे. अभी मेरे इंट्रोडक्शन के वक्त भी आपने I believe Taha when he mentioned, मेरे इंस्टीट्यूट का नाम is the first institute of dynamic learning. It's not dynamic success, it's dynamic learning. और NLP न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग, बहुत ही आसान लफ्जों में देखिए, मैं और आप, हम जब जो भी कुछ गुफ्तगू करते हैं, हम जो भी कुछ बात करते हैं, हमारे अल्फाज जो होते हैं उनका हमारी सोच पर, हमारे जहन पे कुछ असर होता है. और वो असरात जो होते हैं वो हमारे रवैयों में फिर जाहिर होते हैं. और हमारा जो जहन है उसको किसी भी चीज़, जब कोई चीज़ उसके ऊपर बार बार दोहराई जाती है, वो चीज़ दोहराने का जो असर होता है वो उस चीज़ को हमारे ऊपर मजबूत करता है. यानी दोहराने की आपको एक अगर आप देखें एक एग्जाम्पल कि हमारे मुल्क में, पाकिस्तान में, पेप्सी को कौन है जो नहीं जानता. अगर आप किसी भी बच्चे को देखें, बड़े को, जवान को, बूढ़े को, ज़नखे को, मर्द को, औरत को, किसी से भी आप पूछें जी पेप्सी, पेप्सी कहाँ मिलती है, दिल नो इट कि पेप्सी क्या है, एंड देन दिल टेल यू कि पेप्सी कहाँ मिलती है. बट स्टिल आप गौर कीजिए कि जो पेप्सी वाले हैं, पेप्सी बनाने वाले हैं, पेप्सी को मार्केट करने वाले हैं, वो कितनी ज्यादा एडवर्टीजमेंट करते हैं उसकी. ओके, अब आप अंदाजा कीजिए, करोड़ों रुपए की एडवर्टीजमेंट्स हो रही हैं रोजाना,
ہر چینل پہ, ہر اخبار میں, میگزین میں, ریڈیو پہ, آپ کہیں پر بھی جائیں, روڈوں پہ آپ کو جگہ جگہ آپ کو ان کے بورڈز نظر آ رہے ہوتے ہیں. Now, اب ایک چیز سوچو, ہر بزنس کا جو بنیادی مقصد ہوتا ہے وہ پروفیٹیبلٹی انہانس کرنا ہوتا ہے. اور آپ جب پروفیٹیبلٹی انہانس کرنے کی بات کرتے ہیں, اس کا ایک طریقہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے ایکسپینسز کم کرتے ہیں. تو اگر پیپسی والے اتنے سارے جو کروڑوں روپے کی ایڈورٹیزمنٹ کر رہے ہیں, وہ اس کو اگر اپنے روک دیں تو, یا کم کر دیں یا آدھا بھی کر دیں, تو ان کا خاصا پروفٹ بڑھ جائے گا نا. لیکن اسٹل وہ ایسا نہیں کر رہے, بلکہ آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی بھی نیا ایونٹ آتا ہے تو اس کے اندر وہ لوگ انویسٹ کر رہے ہوتے ہیں. Why do they do that? Because اس کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں, لیکن ایک چیز یہ ہے کہ جو ریپیٹیشن, جب کوئی چیز بار بار ذہن کے اوپر انسان کے دہرائی جاتی ہے, تو وہ دہرائی جانے والی چیز جو ہے اس کو نیچرل, اس کے لیے آٹومیٹک بننے لگتی ہے. سو بالکل اسی طرح جب ہم کسی بات کو بار بار دہراتے ہیں, اپنے آپ سے دہرا رہے ہوں یا کہیں کسی دوسرے سورس سے, تو وہ ہماری سوچ کا ایک اینگل سیٹ ہونے لگتا ہے. ہم اس کو NLP میں کہتے ہیں کہ ہمارا ایک پیٹرن بننے لگتا ہے. NLP ایک ایسی اسٹڈی ہے جس میں ہم یہ جانتے ہیں کہ الفاظ کا, گفتگو کا ذہن پر اور انسان کے رویوں پر کیا اثر ہوتا ہے. یعنی جو عام کمیونیکیشن سکلز کے جو کورسز ہوتے ہیں, اس میں بات ہوتی ہے نارملی افیکٹو کمیونیکیشن کی. ہم NLP میں افیکٹو کمیونیکیشن کی بات نہیں کرتے, ہم افیکٹس آف کمیونیکیشن کی بات کرتے ہیں. تو اگر فرض کرو کہ مجھے یہ پتا چل جائے کہ کس طرح کے الفاظ جو ہیں وہ ارسلان کو موٹیویٹ کرتے ہیں, کس طرح کا لہجہ ارسلان پہ اثر کرتا ہے. اب میں ارسلان کو موٹیویٹ کرنا چاہ رہا ہوں, تو مجھے وہ لہجہ, وہ الفاظ استعمال کرنے ہوں گے سو میں ارسلان کو موٹیویٹ کر سکوں. اب اگر فرض کرو یہی کام میں اپنے بچوں کے ساتھ چاہ رہا ہوں, یہی کام اگر میں اپنی سبارڈینیٹس کے ساتھ چاہ رہا ہوں, یہی کام اگر میں اپنی وائف کے ساتھ چاہ رہا ہوں, یہی کام میں اپنے کسی کلائنٹ کے ساتھ چاہ رہا ہوں, یہی کام میں اپنی اسٹوڈنٹ کے ساتھ چاہ رہا ہوں. تو لینگویج کیا اثر کرتی ہے ذہن پر, ہم اس چیز کو اسٹڈی کرتے ہیں. سو نیورو مائنڈ, اوکے, جس کے اندر ہمارے سائٹ, ساؤنڈ, ٹچ, اسمیل, ٹیسٹ, ہمارے پانچوں سینسز آ جاتے ہیں. لنگوسٹکس وچ از دا سینٹرل نیم آف NLP, اس کا تعلق سارا لینگویج سے, کمیونیکیشن, جس میں وربل اور نان وربل دونوں چیزیں آ جاتی ہیں. اور پروگرامنگ بنیادی طور پہ وہ پیٹرنز, وہ رویے جو میں اور آپ اپنے اندر پروڈیوس کرتے ہیں لینگویج کو پروسیس کرتے ہوئے. تو بہت آسان لفظوں میں NLP ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جس میں ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ انسان جو بھی کچھ کر رہا ہے وہ کیسے کر رہا ہے, اور اگر وہ کسی چیز کو اپنی زندگی میں, اپنے اندر یا کسی دوسرے میں کوئی تبدیلی لانا چاہتا ہے تو وہ تبدیلی کیسے لائی جا سکتی ہے. اس پہ بہت ڈیٹیل میں میری بہت ساری ویڈیوز ہیں. اگر آپ میرے YouTube چینل پہ جائیں تو یو ول فائنڈ دیر آر لاٹس آف ویڈیوز. NLP ان پاکستان میرا YouTube چینل ہے, وہاں پہ آپ کو یو ول فائنڈ لاٹس آف ویڈیوز. NLP کا میرے خیال سے تقریباً 200 کے قریب تو ویڈیوز ہوں گے, بٹ میری کچھ انٹرو پروگرامز ہیں جو 2-2.5 گھنٹے 3 گھنٹے کے مختلف انٹروز ہیں. Go and check them, you will get more detailed information. Right. Okay, sir. Difference آپ کے نزدیک, what is the difference between thought, imagination and thinking? The basic difference. امیجنیشن ذہن کی ایک فیکلٹی ہے, اور یہ ایسی جسے ہم اردو میں کہتے ہیں تخیل, اوکے, تخلیق کرنے کی ایک صلاحیت. اور یہ ایک ایسی صلاحیت ہے جو میرے اور آپ کے پاس, ہر ایک کے پاس ہوتی ہے. جب ہم کسی چیز کو اپنی زندگی, اپنے ذہن میں پہلی بار تصور کرتے ہیں, مثلاً کوئی ایسی چیز جو کہ آپ نے نہیں دیکھی, اور آپ اس کو اپنے ذہن میں مثال کے طور پہ آپ جس کمرے میں اس وقت بیٹھے ہیں, اگر فرض کرو کہ آپ یہ تصور کرتے ہیں کہ یہ جو دیوار ہے میں اس کو گرا کے, یا یہاں پہ میں کھڑکی بنا لوں, اور اس کمرے کو, یا تو دیوار کو گرا کے میں اس کمرے کو مزید بڑا کر لوں. تو ابھی اگر آپ نے اس پہلے کبھی نہیں کی ہے, اور یہ دیوار اگر آپ شروع سے دیکھتے آئے ہیں, تو اس چیز کو, اس نئے روم کو اپنے ذہن میں جب آپ کریٹ کریں گے, یہ چیز آپ کی امیجنیشن ہوگی. اسی طرح سے اگر فرض کیجئے کہ آپ کی زندگی میں آپ کے ہیلتھ کے لحاظ سے, آپ کی فائنینسز کے لحاظ سے, آپ کے ریلیشن شپس کے لحاظ سے کوئی ایسی سچویشن ہے جو کہ اس وقت آپ کے لیے انکمفرٹیبل ہے, آپ ایک نئی سچویشن اپنی زندگی میں چاہتے ہیں,
تو آپ اس کو اپنے ذہن میں کریٹ جب کرتے ہیں تو وہ جو کریشن کا تخیل کا جو پروسیس ہے اس پروسیس کو ہم امیجنیشن کہتے ہیں. یہاں پہ ایک اور بھی چیز ہے, 2 چیزیں ہوتی ہیں, امیجنیشن اینڈ ویژولائزیشن. اوکے, ایک تصور ہے, ایک تخیل ہے. تو جو تصور ہے اسے ہم ویژولائزیشن کہتے ہیں. تو یعنی ایک چیز ہے جو ہم نے آلریڈی دیکھی ہوئی ہے. سو مثال کے طور پہ اگر میں آپ سے کہوں کہ آپ کے اسکول کی بلڈنگ کیسی تھی, وہ اسکول کی بلڈنگ جو آپ نے دیکھی ہوئی ہے, یا میں آپ سے کہوں کہ آج صبح آپ کی کس سے ملاقات ہوئی تھی, آج صبح آپ نے جب ٹی وی کھولا تو اس پہ کیا ڈرامہ, کیا پروگرام دیکھا. سو جب آپ کوئی ایسی چیز جو آپ نے آلریڈی دیکھی ہوئی ہے, جب آپ اس کو آپ ریکال کریں گے, اس کو ہم کہہ رہے ہیں ویژولائزیشن. وہ چیز آلریڈی ہے, اور تو وہ چیز جو ہے وہ آپ کا تصور ہے, اور وہ چیز جو آپ تخلیق کر رہے ہیں, جو آپ کریٹ کر رہے ہیں, اس چیز کو ہم امیجنیشن کہتے ہیں. اوکے, سو جو دوسرا آپ نے بات کی ہے تھاٹ اور تھنکنگ, یہ تھوڑا سا ایک بہت ڈیٹیل کی چیز ہے. میری کئی پوڈ کاسٹ ہیں جس میں نے اس چیز پہ بات کی ہے, لیکن ایک تھاٹ, تھنک آف اٹ, دس از لائک این آئیڈیا. ہمارے ذہن میں بہت سارے کیمیکل پروسیسز ہو رہے ہیں, اور ہمارے ذہن میں بہت ساری جو ان کیمیکل پروسیسز کے نتیجے میں ہمارے اندر بہت سارے خیالات جو ہیں وہ پیدا ہوتے ہیں. تو جو تھاٹ ہوتی ہے یہ ایسے آپ سمجھو جیسے آسمان پہ آنے والے بادل ہوتے ہیں, کہ ایک مسلسل بادل آ رہا ہے, اور کوئی جب ہم بادل کو دیکھتے ہیں تو کوئی بادل ہمیں دیکھ کر لگتا ہے کوئی ہوائی جہاز ہے, کسی بادل کو دیکھ کر لگتا ہے کوئی پہاڑ ہے, کسی بادل کو دیکھ کر لگتا ہے کہ کوئی کشتی ہے. لیکن وہ جو جہاز ہے, وہ کشتی ہے, وہ پہاڑ ہے, وہ بنیادی طور پہ صرف ایک بادل ہے, اس کی کوئی حقیقت نہیں. سو جو ہمارے کیمیکل ہمارے ذہن میں بہت ساری جو چینجز آ رہے ہیں آپ کے, ہمارے ذہن میں ایک تھاٹس کا ایک طوفان آتا ہے, تو بہت ساری جو اس میں ہمارے ذہن میں تصورات ڈیولپ ہوتے ہیں, جو خیالات ڈیولپ ہوتے ہیں, ان کو ہم تھاٹس کہہ رہے ہیں. اوکے, اس میں ایک اہم چیز یہ ہے کہ جو ہمارے ذہن میں تھاٹس آتی ہیں, اکثر لوگ اس چیز میں مسٹیک کرتے ہیں, اس چیز کو ریئلائز نہیں کرتے ہیں کہ تھاٹس جو ہیں وہ ریئل نہیں ہوتی ہیں, اور لوگ اپنی جو بھی ان کے ذہن میں تھاٹس آ رہی ہیں ان کو ریئل سمجھتے ہیں. اور بہت سال پہلے میں نے ایک کتاب پڑھی تھی, دا لا آف سکسیس, نیپولین ہل کی کتاب. اٹس ویری اولڈ بک, 100 سال سے زیادہ پرانی کتاب ہے, بٹ اسٹل اویلیبل. اس میں اس نے 6 مختلف فیئرز لوگوں میں بتائے تھے, اور 6 قسم کی نیگیٹو ایموشنز اس میں بتائے تھے. اس میں سے ایک چیز نے بتایا کہ ریئل اور امیجنری گریوانس ہے, اور لوگوں کے خیالات میں بہت ساری جو امیجنری چیزیں, لوگوں کے خلاف مختلف خیالات, بری رائے رکھنا, نیگیٹو فیلنگز رکھنا, اور وہ نیگیٹو فیلنگز اٹس لائک جو بھی ہمارے اندر فیلنگز آ رہی ہیں, فیلنگز کیسے آ رہی ہوتی ہیں ہمارے ساتھ. یہ NLP کا ایک بڑا ڈیٹیل ماڈل ہے, لیکن اٹ گوز لائک دس کہ ہمارے ساتھ حالات آتے ہیں, ہماری زندگی میں مختلف سچویشنز ہوتی ہیں, مختلف واقعات ہوتے ہیں. فار ایگزامپل آج کل یہ جو کرونا کووڈ کی سچویشن چل رہی ہے, یہ ایک ایسی سچویشن ہے جس سے ساری دنیا اس وقت دوچار ہے, سب لوگ گزر رہے ہیں. اب ہم ان چیزوں کو اپنے ذہن میں, یہ انفارمیشن ہماری جو 5 سینسز ہیں, سائٹ, ساؤنڈ, ٹچ, اسمیل, ٹیسٹ, اس سے یہ انفارمیشن ہمارے ذہنوں کو جا رہی ہے. یہ انفارمیشن جو ہمارے ذہنوں میں جا رہی ہے, ہم اس کو پھر انٹرپریٹ یا مس انٹرپریٹ کرتے ہیں. اب ہم جس انداز سے اس کو انٹرپریٹ یا مس انٹرپریٹ کریں گے, اس کی بیسس پہ ہمارے اندر کچھ احساسات یا فیلنگز یا ایموشنز آئیں گے. وہ چیز ہماری ذہن کی کیفیات کے اوپر اثر انداز ہوگی. وہ کیفیات جو ہوں گی اس میں بھی ملٹیپل فیکٹرز ہیں, لیکن جسٹ ٹو کٹ دا لانگ سٹوری شارٹ, وہ جو ہماری کیفیات ہیں وہ ہمارے ایکشنز پہ, ہمارے رویوں پہ اثر انداز ہوتی ہیں. وہ ہمارے جو رویے ہوتے ہیں وہ ہماری زندگی کے نتائج پہ اثر انداز ہوتے ہیں. تو جو تھاٹ ہے یہ وہ انٹرپریٹیشنز ہیں جو ہم اپنے ذہن میں چیزوں کی کر رہے ہیں. اور تھنکنگ کی جب ہم بات کرتے ہیں تو تھنکنگ وہ ایک آئیڈیا. سو فار ایگزامپل پینڈیمک اس وقت جو چل رہا ہے, کووڈ جو ہے, یہ ایک سچویشن ہے ہمارے ساتھ. اب جب ہم اس کے بارے میں سوچنا شروع کرتے ہیں, اب یہ ہماری سوچ کا حصہ بن گئی. اب الحمدللہ میرے ساتھ کوئی پرابلم نہیں ہے, الحمدللہ میری فیملی کے ساتھ کوئی نہیں ہے, لیکن اگر میں بیٹھ کے یار اگر مجھے کچھ ہو گیا, اگر میرے بچوں کو کچھ ہو گیا, اگر فلانے کو ہو گیا, اگر اس کو, اب ناؤ آئی ایم تھنکنگ. اوکے, سو دا تھاٹ جو ہے اس وقت وہ کیا ہے, وہ یہ کرونا ہے. مگر جب میں اس کے بارے میں سوچ رہا ہوں,
So now, and I'm using a faculty called imagination. Okay, I'm imagining अगर ऐसा हो गया तो क्या होगा, अगर मैं मर गया तो क्या होगा, अगर मेरे फलाना मर गया तो क्या होगा, अगर यूं हो गया तो क्या होगा. एंड वो चीजें जो अभी नहीं हुई हैं उनको अपने जहन में तस्वुर करना. मिसाल के तौर पे अगर मेरा कारोबार बंद हो गया, अगर फलाना ये हो गया, अगर ये हो गया. अब वो इमेजिनेशन जो है, एंड इमेजिनेशन इज वेरी पावरफुल. It's powerful. It doesn't necessarily mean it's always positive. प्रॉब्लम ये नहीं है कि लोगों के पास इमेजिनेशन की पावर नहीं है. द फैक्ट इज एवरीवन हैज दैट. द फैक्ट इज एवरीवन हैज दैट. हाउ मेनी टाइम्स, एंड I'm talking to all the listeners right now, इतनी बार आपके साथ हुआ है कि आप बाहर निकले और आपके ख्याल आया कि जी मेरा मोबाइल कोई ना छीन ले, और उसकी वजह से आपने जल्दी से मोबाइल को अंदर रखा. आप में से वो लोग जो पेरेंट्स हैं, इतनी बार आपको ख्याल आया जब आपका बच्चा छोटा था, स्पेशली जब आपके बच्चे छोटे थे, इतनी बार आपको ख्याल आया कि आपके बच्चे को कुछ ना हो जाए. उस वक्त यू वर यूजिंग योर इमेजिनेशन, एंड व्हेन यू वर यूजिंग योर इमेजिनेशन, उस वक्त हो सकता है आपके दिल की धड़कन तेज हो गई हो सकता है आपका हलक खुश्क हो गया, हो सकता है आपके पेट में गुड़गुड़ हुई हो सकता है आपको एंजाइटी, टेंशन, व्हाटएवर you may have experienced. That was power of your imagination, which was used not very productively. So, when you say power of imagination, this is not something that some people have and others don't. Everyone has it. The problem is that most people don't use it productively. राइट सर. अगर फॉर एग्जांपल जैसे आपने बताया कि हम अपनी इमेजिनेशन की वजह से कई दफ़ा शायद डिप्रेशन की भी एक स्टेट में चले जाएंगे. जैसे आजकल कोविड-19 की जो इमिनेंट थ्रेट है उसकी वजह से कई लोग डिप्रेशन बड़ा वेलिएंटली फील कर रहे हैं. अब आई वांटेड टू नो कि क्या ये जो पावर ऑफ इमेजिनेशन है, क्या हम इससे अपने आप को डिप्रेशन से भी डिफेंड कर सकते हैं, और अगर कर सकते हैं तो बीइंग अ लेमैन उसको हम कैसा इमेजिनेशन का पैटर्न अपना रखें कि हम उस डिप्रेशन को ब्लॉक कर सकें. ओके, गुड क्वेश्चन अरसलान. देखो, इसमें मल्टीपल चीजें हैं. एक चीज ये कि नॉट जस्ट डिप्रेशन फर्स्ट है क्या, दो तरह की. एक डिप्रेशन वो है जो कि केमिकल इम्बैलेंसेस की वजह से होता है. मैं कोई माहिर नफ्सियात नहीं हूँ, मैं साइकोलॉजिस्ट नहीं हूँ, मैं उस तरह के डिप्रेशन के ऊपर कोई बात नहीं कर रहा और ना ही मैं उसके हवाले से कुछ कह रहा हूँ. ओके, और उस अगर किसी वो क्लिनिकल डिप्रेशन जिसे कहा जाता है उस तरह की कोई चीज हो तो कंसल्ट सम साइकोलॉजिस्ट, सम साइकियाट्रिस्ट, दे आर इन अ बेटर पोजीशन टू गाइड यू. मैं बात कर रहा हूँ उस वक्त वो डिप्रेशन जिसे मायूसी कहते हैं. ओके, जो एक जहन की कैफियत जो किसी भी इंसान के ऊपर आ जाती है. ओके, सो अब घर में बैठे हुए हैं, जॉब पे नहीं जा रहे, बिजनेस बंद है, अब इस वजह से इंसान जो है वो अपने आप को मायूस फील कर रहा है. That's a different thing. This is something very much curable, very quickly curable actually. इसमें मल्टीपल चीजें. एक चीज ये कि ये जो चीज है ये जहन की एक कैफियत है. ओके, और जो जहन की कैफियत होती हैं उसमें दो फैक्टर्स काम करते हैं, यानी दो चीजें होती हैं जो एंड मैं बहुत ब्रॉड उसमें बात कर रहा हूँ स्पेक्ट्रम में. इसके अंदर अगर हम बहुत डिटेल में जाएं तो हमारे पास उतना टाइम नहीं होगा, लेकिन जो दो चीजें होती हैं उसमें एक चीज होती है कि आप अपनी बॉडी को, अपने जिस्म को किस अंदाज से इस्तेमाल कर रहे हैं. सो आप देखें, अगर आप या कोई भी शख्स जिस वक्त डिप्रेसिव या नेगेटिव स्टेट में जाता है तो आमतौर से वो जिस अंदाज में अपनी बॉडी को यूज करता है तो उसका सर जो है वो नीचे को झुक जाएगा, उसके कंधे ड्रॉप हो जाएंगे और इट्स लाइक उसकी जो ब्रीदिंग है वो भी ड्रॉप हो जाएगी. नाउ जब इंसान इस फिजियोलॉजी को अडॉप्ट करता है, इसके नतीजे में इंसान के अंदर जो ब्रेन में हार्मोन्स रिलीज होते हैं वो इंसान में नेगेटिव थॉट्स और नेगेटिव फीलिंग्स को बढ़ाते हैं और नतीजतन इंसान जो है वो मजीद डाउन हो चला जाता है. अच्छा, अब कुछ लोग क्या करते हैं कि जब वो डाउन फील कर रहे होते हैं तो उससे बाहर आने के बजाय वो कुछ ऐसी चीजें करते हैं जो उस चीज को मजीद एनहांस करते हैं. मिसाल के तौर पे स्लो किस्म के म्यूजिक और इस किस्म के गाने लगाने शुरू कर दिए जो कि मजीद उस डिप्रेशन को मजीद एनहांस करना शुरू कर दें. एंड दैट नेवर हेल्प. और उस वक्त ये समझ रहे होते हैं कि यार इस वक्त यही म्यूजिक मुझे अट्रैक्ट कर रहा है. अनफॉर्चुनेटली इट डजंट वर्क. ओके,
सो दूसरी जो चीज़ होती है यहाँ पे बात एक और भी बात होती है, अक्सर लोग कहते हैं जी मौसीकी रूह की ग़िज़ा होती है। अगर मौसीकी रूह की ग़िज़ा होती है ना तो ये सारे मौसीक़ार जो हैं ये रूहानी तौर पे बड़े पहुंचे हुए होते हैं। ओके तो ये जो है ना ये डिप्रेशन का शिकार नहीं होते। ओके तो बहरहाल सो एक चीज़ जो होती है वो ये कि आप उस वक्त अपनी बॉडी को कैसे यूज कर रहे हैं। सो अगर आप यूं बैठे, ऑन दी अदर हैंड अगर आप यूं सीधे होके बैठे, अगर आप अपने सर को ऊपर की तरफ रखें, अगर आप अपनी ब्रीदिंग को थोड़ी देर हाई अपने चेस्ट से ब्रीथ करना शुरू करें, अपने चेहरे के एक्सप्रेशन तासुरात को आप तब्दील कर लीजिए। मैं एक ज़माने में सेल्स की जॉब करता था और मैंने 9.5 साल सेल्स का काम किया है और मैं डोर टू डोर सेलिंग किया करता था, ऑफिस टू ऑफिस जाया करता था और मैंने तकरीबन मेरे पास जो रिकॉर्डेड होते हैं ना, दिस वाज लाइक 4,500 तकरीबन मुख्तलिफ कंपनीज को मैंने पर्सनली विजिट किया था। सो जब आप लोगों को होता ही था, आप सेल्स के अंदर ग्राफ कभी भी ऐसे नहीं जाता, कभी यूं एंड देन कभी यूं, फिर यूं तो फिर यूं, और उसमें क्या होता है कि जब आप यूं जा रहे हो एंड यू आर फीलिंग डाउन एंड आई रियलाइज कि अगर मैं फॉर एग्जांपल एक क्लाइंट के पास गए, उसके साथ डील नहीं हुई, सेल लूज हो गई, अब अगले क्लाइंट के पास जा रहा हूँ एंड दैट्स एन वेरी इंपॉर्टेंट मीटिंग, लेकिन अगर मैं इस अंदाज से जाऊंगा तो मेरी वो अगली मीटिंग जो है वो भी खराब हो जाएगी। सो आई यूज्ड टू डू दिस कि मैं अपने आप को सीधा यूं खड़े होकर अपने आप को फुल पंप करता, अपने चेहरे मसल्स को अपने स्ट्रेच करता, अपने हाथों को यस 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 एंड आई यूज्ड टू चार्ज माई सेल्फ। तो मैं जब अगले उसके अंदर जाता है, I was in a totally different state of mind and body. डिप्रेशन में जब हम जा रहे होते हैं तो हम अपनी बॉडी को जिस अंदाज से यूज कर रहे होते हैं, अगर आप इसको चेंज करें, आप अपनी बॉडी को स्ट्रेट कीजिए, अपनी आंखों को ऊपर कीजिए, अपने चेहरे के मसल्स को स्ट्रेच कीजिए बाकायदा, जैसे आप इस तरह से, यू विल फाइंड कि आपकी जो जहन की कैफियत है वो तब्दील होना शुरू हो जाएगी। ओके देखो, एक माहिर नफ्सियात में एक चीज़ है, वो ये कहते हैं कि अगर जो हमारे जो इमोशंस होते हैं, हमारे जो एहसासात होते हैं, वो हमारी फिजियोलॉजी को फॉलो करते हैं। विलियम जेम्स was considered father of American psychology, उसकी एक कहावत है, वो कहता है कि if you want to change your emotions, change your actions। अच्छा, ये वो बात है जो हमारे लिए कोई अचंभे की चीज़ नहीं, बड़ी बड़ी आसान समझने की है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बता के गए, गुस्सा आ रहा हो खड़े हो तो बैठ जाओ, बैठे हो तो लेट जाओ। इसी तरह आप देखिए एक चीज़ और, हम NLP में कहते हैं कि you change your physiology and your state of mind will change। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक चीज़ बताई, ये कि जब दुआ करो तो रो कर गिड़गिड़ा के करो, और अगर रोना नहीं आ रहा है तो अपना चेहरा वैसा बना लो। Change your physiology and your state of mind will follow। Wow. You understand? So it's like you change that। So there's a flip side to it, by the way। If you're feeling down, if you're feeling depressed, you make a happy face, you will find your state will change। Do you understand? Very right. So इस चीज को जब आप अपने ऊपर अप्लाई करते हैं, you find you change। So उस डिप्रेशन जिसकी हम बात कर रहे हैं, जो आजकल हमारे पास घर में बैठने की वजह से आ रहा है, वो जो हमारी बिजनेस डाउन होने की वजह से आ रहा है, वो जो हमारा काम ना होने की वजह से आ रहा है, you will start getting out of it। और देखो, अल्लाह ताला ने हमें इतना इख्तियार दिया है कि अगर मैं यूं बैठा हूं तो मैं यूं कर सकता हूं। अल्लाह ने मुझे इतना इख्तियार दिया है। ओके, अगर मेरा जिस्म यूं है तो मैं इसको यूं कर सकता हूं। अल्लाह ने मुझे आपको इतना इख्तियार दिया है, उस इख्तियार को इस्तेमाल कीजिए। जब आप इस्तेमाल करेंगे, you will get results। Now remember, एक चीज मैंने शुरू में कही थी, repetition, repetition, repetition। Okay, like ऐसा नहीं मैं कहूँ जी मैं यूं बैठा था, मैंने यूं कर लिया, मुझे तो कुछ नहीं हुआ। Okay, now first of all, मैंने यूं just do it repeatedly and then tell me if it works or not। And it's not just कि सर यूं कर लिया, पूरा सीधा हो गया। Right now, those of you who are listening, even those of you who are watching recording of this, right now, I want you to try this। अगर आप बैठे हैं, आप सीधे होकर बैठिए, अपनी कमर को बिल्कुल स्ट्रेट कीजिए। ओके, अपने चेहरे के ऊपर एक it's like show your teeth। You can see me, I can't see you, but I want you to do this। Okay, stretch all the muscles on your face, just like this, and do this। Okay, and breathe high in chest, keep your spine straight। अपनी कमर को बिल्कुल सीधा रखिए और अपनी आंखों को थोड़ा सा अपने आई लेवल से ऊपर की तरफ ले जाइए। Okay, and keep that and tell me
کیا آپ اپنی انرجی لیول میں اس وقت اس لمحے میں ڈفرینس فیل کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے؟ یہ ہو ہی نہیں سکتا، بیکاز یہ والی جو فزیولوجی ہے یہ آپ کی انرجی کو نیچے لے جائے گی. سو وین یو آر فیلنگ ڈاؤن، وین یو آر فیلنگ ڈپریسڈ، rather than thinking یار چلو لائک کوئی بری چیز سنیں، کوئی سیڈ میوزک سنیں اور تاکہ ہم اس کے اندر ہوں، get out of this. okay یہ حماقت کی چیز ہے کہ ہم اس سچویشن میں اور ہم اس چیز کے اندر مزید اس کو انہانس کریں. okay تو یہ ایک چیز ہے، ایک ایسپیکٹ ہے. اس کا جو دوسرا اسپیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا جو فوکس ہے، ہماری جو بھی ذہن کی کیفیت ہوتی ہے، میں نے آپ سے کہا تھا 2 چیزوں پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. ان میں سے ایک چیز آپ کی فزیولوجی ہے، دوسری چیز ہے آپ کا فوکس. سو اپنا فوکس جو ہے، اپنی سوچ جو ہے، اپنی امیجنیشن جو ہے، اس کو استعمال کرتے ہوئے ان چیزوں کے بارے میں سوچئے. سو چھوٹی چھوٹی چیزیں وہ نعمتیں جس کو آپ گنتے بھی نہیں ہیں، جن کو آپ شمار میں بھی نہیں لاتے. اب آپ غور کیجئے، آج صبح جب آپ اٹھے اور الحمدللہ آپ اٹھے تو آپ دیکھ بھی سکتے تھے، آپ سن بھی سکتے تھے، آپ کے ہاتھ پیر بھی کام کر رہے تھے، آپ کے ساتھ آپ کے گھر والے بھی اٹھے تھے. کتنے ایسے لوگ تھے جو آپ ہی کی طرح رات کو سوئے ہوں گے، مگر جب وہ صبح اٹھے تو شاید کچھ تو اٹھ ہی نہیں پائے، کچھ اٹھے تو ان کا جسم کا کوئی اعضا کام نہیں کر رہا ہو، کچھ ایسے اٹھے کہ جب وہ اٹھے تو وہ خود تو اٹھ گئے لیکن ساتھ میں کوئی گھر والا جو تھا وہ نہیں اٹھ پایا. کیا اس نعمت کے لیے شکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ آج آپ نے کھانا کھایا، دوپہر کا کھانا کھایا، یہاں تو ابھی ویسے دوپہر ہو رہی ہے لیکن آپ نے جو دوپہر کا پاکستان میں کھانا کھایا، آپ نے رات کا کھانا کھایا، کہ آپ کے دسترخوان پہ کچھ نعمتیں اللہ تعالیٰ نے دی تھی. اینڈ آئی بلیو ایک سے زیادہ نعمتیں تھیں. ہم اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا، صحابہ کا جب پڑھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے جی یا تو روٹی تھی یا سالن تھا یا چاول تھا. ہمارے تو چاول بھی ہوتے ہیں، اس کے ساتھ ایک سالن بھی ہوتا ہے، اس کے ساتھ اچار بھی ہوتا ہے، اس کے بعد سبزی ہوتی ہے، اس کے بعد ہم کہتے ہیں یار کچھ ہے ہی نہیں آج کھانے میں. بیکاز ہمارا ذہن جس انداز پہ کام کرتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جب ہم جس چیز پر فوکس کرتے ہیں وہ چیز ہمارا ذہن ہمارے لیے ایکسپینڈ کر دیتا ہے، اس چیز کو ہمارے لیے بڑھا دیتا ہے. تو جب ہم زندگی میں فقدان پر فوکس کرتے ہیں، کمیوں پر فوکس کرتے ہیں، چیزوں کے، نعمتوں کے نہ ہونے پر فوکس کرتے ہیں، تو ہمارا ذہن وہ چیزیں بڑھا دیتا ہے اور ہمیں لگتا ہے کہ میرے پاس تو یہ بھی نہیں ہے، میرے پاس تو وہ بھی نہیں ہے. اور جب ہم فوکس کرتے ہیں ان چیزوں پہ جو نعمتیں اللہ نے ہم کو دی ہیں تو ہمارا ذہن ہمیں وہ چیزیں زیادہ دکھانا شروع کر دیتا ہے اور ہماری جو کیفیت ہوتی ہے اندر کی وہ تبدیل ہو جاتی ہے. اوکے ویری رائٹ سر. Sir, how do you define a powerful imaginative mind? بیسیکلی آپ نے بات کی پاورفل امیجنیشن کو ہم بہت سے یوز نہیں کر پاتے تو اس کو ضائع کر دیتے ہیں. تو آپ کے نزدیک ایک پاورفل امیجنیٹو مائنڈ کیسا ہونا چاہیے، ایک لے مین کے لیے کیسا ہونا چاہیے، ہم عام روزمرہ زندگی میں کیسے کر سکتے ہیں؟ دیکھو میں نے ایک بات اور بھی کہی تھا اور وہ یہ کہ ہر انسان کا ذہن جو امیجنیٹو ہے، بات یہ نہیں ہے کہ امیجنیٹو آپ کا ذہن امیجنیٹو ہے اور میرا نہیں ہے. The thing is کہ میں اس کو کس انداز سے یوز کر رہا ہوں. رائٹ سر. سر ایک کوشچن ہے، ہماری ٹرینر ہیں سدرا جمیل، انہوں نے کہا کہ شی نوز سم آف دی پریکٹسز that are applied to improve the senses, but can you teach us somehow, give us small hint کہ ہم گھروں پہ اس وقت بیٹھے ہیں، کوارنٹائن ہیں، ہماری جو سینسز ہیں جو ہماری امیجنیشن سے گرو کرتی ہیں ان کو کیسے امپروو کیا جا سکتا ہے؟ مطلب از دیر اینی practice involved behind how we can enhance our senses? Okay, Sidra, the thing is it's like آپ کا جو question ہے I cannot answer this because that depends on your outcome. NLP میں جب ہم بات کرتے ہیں ہمارے ایک جو چیز ہوتی ہے it's like NLP کو اگر ہم 3 جملوں میں ڈیوائڈ کریں نا تو سب سے جو پہلا ہوتا ہے just know your outcome. Okay, so جب آپ کہتے ہیں جی میں انہینس کرنا کس چیز کے لیے، اگر آپ ایسے بولے میں آپ کو جنرل سی چیز بتا سکتا ہوں، آپ اپنی امیجنیشن کو، اگر اپنی ویژولائزیشن ان چیزوں کو انہینس کرنا چاہتے ہیں، اس کے ایک سمپل سا طریقہ یہ ہے، ابھی آپ بیٹھی ہوئی ہیں، آپ کے ارد گرد دیکھیے آپ کے انوائرمنٹ میں جو تمام چیزیں، جسٹ آبزرو دیم، کلوز یور آئیز اینڈ جو دیکھا تھا چند سیکنڈز پہلے جسٹ ریکال دیٹ، دین اوپن یور آئیز، دوبارہ سے دیکھیے ادھر ادھر، اینڈ دین کلوز یور آئیز اینڈ دین ریکال اٹ اگین.
you will find आपकी जो visualize करने की जो सलाहियत है वक्त के साथ साथ वो improve होती चली जाएगी. Repetition is the key, remember that. Okay, इसमें से कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जिसको एक बार कर लिया और काफी है. हमारा असल में मसला बताइए, ये रिपीटिशन वाली बात पे मुझे याद आ रहा है. हमारे साथ मसला ये कि हमने बस एक बार कलमा पढ़ लिया, हमने कहा बस काफी है, अब जुम्मे के जुम्मे नमाज पढ़ेंगे, रमजान के रमजान मस्जिद जाया करेंगे इंशाल्लाह, बाकी बस कलमा हमने पढ़ लिया काफी है. अनफॉर्चुनेटली ऐसा होता है. ओके, सो जो काम है ना वो रिपीटिशन जो है, दैट्स द कंडीशन. सो इसी तरह से अगर आप अपनी किसी भी सेंस को एनहांस करना चाह रहे हैं, मुख्तलिफ चीज़ हो सकती हैं. डिपेंड्स लाइक आप किस चीज़ के लिए चाह रहे हैं. इफ यू कैन बी मोर स्पेसिफिक देन प्रोबेबली आई कैन गिव यू. So Sidra is saying, sir, to increase focus. I can see that also. So focus increase करने के लिए Sidra, again, focus to do what? Okay, ये भी एक बहुत तवील टॉपिक है. लाइक मैं जितना आज का सेशन है खाली फोकस के ऊपर हम इतनी देर बात कर सकते हैं, इससे ज्यादा बात कर सकते हैं. बिकॉज देखो जो फोकस की बात होती है ना, आप देखो कि क्या डिस्ट्रैक्शंस हैं आपकी जिंदगी में जो आपके फोकस को खराब करें. फर्स्ट थिंग दैट यू नीड टू डू इज उस फोकस को आपने, वो जो डिस्ट्रैक्शंस हैं उनको आपने खत्म करना होगा. ओके, और उसके बाद अगर आप खाली वैसे ही इन जनरल आपको है कि जी मैंने फोकस इंप्रूव करना है, इफ यू स्टार्ट जस्ट सिट डाउन एंड स्टार्ट फोकसिंग ऑन योर ब्रीथिंग, यू विल स्टार्ट हैविंग बेटर फोकस. लेकिन फोकस एक बहुत बड़ा टॉपिक है और इसके लिए बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे फैक्टर्स हैं. सो दैट विल वेरी. Okay, sir, during this pandemic, how important and effective is an imaginative mind? एक imaginative mind इस pandemic की सूरत हाल में कितना effective हो सकता है? Why limit yourself to pandemic only? The fact is your imaginative mind is useful in everything. Okay, और again अब आप देखो हम क्या कर रहे हैं इस वक्त. Right now, most of us are focused on the pandemic. Yes. Okay, और हमने क्या बात की, जिस चीज पे आप फोकस करते हैं वो चीज एक्सपैंड होती है, वो चीज आपकी जिंदगी में ज्यादा एक्सपीरियंस होती है. मैंने जिस वक्त ये स्टार्ट हुआ था आज से तकरीबन 3 महीने पहले, मैंने एक वीडियो भेजी थी लोगों को, अपने स्टूडेंट्स को ग्रुप्स में, फेसबुक पे, यूट्यूब पे मैंने, और मैंने उसमें एक सिंपल सी चीज कही थी, दैट इज कि देखो ये चीज इस वक्त फैल रही है, फोकस ऑन हेल्थ, फोकस ऑन बीइंग हेल्दी. People are not focusing on being healthy. People are still not focusing on not thinking about being healthy. एक चीज मैं आपको ये पॉइंट समझाने के लिए कह रहा हूँ. आप देखिए कुरान मजीद में सूरह इब्राहिम की आयत नंबर 7 में अल्लाह ताला फरमाता है, व इन शकरतुम वला अज़ीदन्नकुम, यानी जब तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें और दूंगा. यही आयत बाय द वे बाइबल के अंदर भी है, इफ ये गिव थैंक्स आई विल गिव यू मोर. ओके, और इस आयत का जो दूसरा ऐसा है, और अगर तुम कुफर करोगे तो मेरा अजाब बड़ा सख्त है. Now, जो पॉइंट मैं आपको समझा रहा हूँ, देखिए हम शुक्र जब करते हैं, एक शुक्र वो होता है जो हम ज़बानी कलामी करते हैं. आपने पूछा कैसे, हम अल्हम्दुलिल्लाह, कैसी तबीयत है, अल्हम्दुलिल्लाह, काम कैसे चल रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह. देयर इज नो रियल शुक्र इन दिस. एक शुक्र वो होता है जो हम दिल से करते हैं. यानी अगर फर्ज करो हम किसी ऐसे शख्स को देखते हैं जिसमें कोई फिजिकल डिसेबिलिटी है, या किसी ऐसे हमारे अल्लाह ताला ने अल्हम्दुलिल्लाह सेहतमंद औलाद दी है, अगर हम किसी को देखते हैं जिसकी औलाद में कोई अल्लाह ताला ने कोई स्पेशली कोई चैलेंज्ड कोई बच्चा है, तो जब हम उसको देखते हैं तो फिर हम एक दिल से अल्लाह का शुक्र निकलता है. अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने मुझे सेहतमंद औलाद दी, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे सेहतमंद रखा. वो जो शुक्र की कैफियत होती है वो बिल्कुल डिफरेंट होती है. ओके, वो ज़बानी कलामी शुक्र नहीं होता. सो जब उस इंटेंसिटी के साथ हम शुक्र करते हैं तो वो नेमत जो अल्लाह ताला ने हमें दी है, अल्लाह ताला क्या कहते हैं, जब तुम शुक्र करोगे मैं और दूंगा, तो वो नेमत हमारे लिए अल्लाह ताला बढ़ा देता है या कोई दूसरी नेमत उसके साथ हमें अता कर देता है. मैं आपको क्या बात बता रहा हूँ यहाँ पे, वॉट एवर यू फोकस ऑन विल एक्सपैंड. सो जब हमने शुक्र किया किसी का इंटेंसिटी के साथ, तो आप गौर कीजिए यहाँ पर हुआ क्या, हमने उस वक्त वो नेमत जो अल्लाह ताला ने हमें अता की थी, हमने उस पर अपना फोकस किया, और उस फोकस की वजह से वो चीज़ हमारी जिंदगी में साइकोलॉजिकली अगर हम बोलें वो चीज़ एक्सपैंड हो गई, लेकिन अल्लाह ताला उस चीज़ को हमारे लिए बढ़ा देता है. सो हम इस वक्त बीमारी पर फोकस हुए हैं, और मैं ये बहुत बार समझाने की मैंने लोगों को कोशिश की है, अनफॉर्चुनेटली लोग नहीं समझ रहे. हमारे सामने
دیر از اے کوشچن جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے یہ بہت امپورٹنٹ ہے سوال. وہ یہ ہے کہ سر اکثر لوگ رات بھر جاگتے رہتے ہیں, ان کے دماغ میں سوچوں کا سرکل چلتا رہتا ہے, اوور ہائپر امیجنیٹو مائنڈز جو ہیں وہ دیکھنے کو ملتی ہیں. آئی ہوپ آئی ایم یوزنگ دا رائٹ ٹرمینالوجی. تو یہ ہے کہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو جاتا ہے جب انسان زیادہ زیادہ سوچنا شروع کر دیتا ہے. تو اوور تھنکنگ سے بھی روکنے کا کوئی طریقہ ہے سر؟ سب سے پہلی چیز دیکھیے, تو سب سے پہلی چیز کہ وہ چیزیں جو کہ اس اس غلط ڈائریکشن کی طرف لے جا رہی ہیں اس کو روکنا ہے. مثال کے طور پہ اب جیسے وہ جی پینڈیمک پھیل رہا ہے, کووڈ پھیل رہا ہے, تو اس سے سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے, اس کی جو روکنے کی تدابیر ہیں وہ کرنی ہے. آپ نے ماسک لگانا ہے, آپ نے سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھنا ہے, یہ سب سے پہلا کام کرنا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح جیسے آپ کہہ رہے جی رات کو ذہن چلتا رہتا ہی ہوتا ہے, تو اس میں سب سے پہلا کام آپ نے جو کرنا ہے وہ یہ کہ وہ کام, وہ ایکٹیویٹیز جن میں آپ اپنے آپ کو الجھائے ہوئے ہیں, مثال کے طور پہ رات کو بیٹھ کر واٹس ایپ چیک کرتے رہنا, فیس بک کے اوپر بیٹھے رہنا, اس کے بعد کہنا کہ میرا دماغ چل رہا ہے, تو وہ دماغ نہیں رکے گا. یہ ایسی چیز ہوگی کہ کوئی جا کر جو ہے نہ ماسک لگائے نہ اپنا کوئی احتیاط کرے, اور اس کے بعد بولے جی پتا نہیں مجھے تو کووڈ کیوں ہو گیا. اور اس کے بعد یہ قسمت, ہمارے ساتھ تو ایک بہت ہی اعلیٰ ہم نے ایک ہتھیار بنایا ہوا ہے, ہم ہر چیز کو قسمت پہ ڈال دیتے ہیں. اکثر ٹاپک تھوڑا سا باہر نکل جائے گا, لیکن ایک پوائنٹ آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں, کیونکہ ہمارے یہاں جو ہوتا ہے نا, قسمت کو بڑا ہم نے ہتھیار بنایا ہوا ہے. ہم بات میں کہیں یہ قسمت, کوئی مر گیا, ہم نے کہا اس کا وقت پورا ہو گیا تھا. کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے جو کمپیوٹر والے جو سافٹ ویئر بنانے والے ہوتے ہیں نا, جب یہ کوئی پروگرام لکھتے ہیں تو یہ لکھتے ہیں کہ جی اگر ایکس ہو تو وائی, if this happens then that, if this happens then that, so it's like options رکھتے ہیں. بے شک ہماری نصیب میں جو بھی کچھ ہے اللہ تعالیٰ نے لکھا ہے, بے شک اللہ کے علم میں ہے جو کچھ لکھا ہے, لیکن کیا یہ ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ لکھا ہو کہ اگر میرا بندہ اس راستے پر جائے تو اس کا یہ انجام ہو, اور اگر اس راستے پر جائے تو اس کا یہ انجام ہو. سو اگر میرا بندہ یہ احتیاط اختیار کرے تو یہ اس سے محفوظ رہے گا, اور اگر یہ احتیاط اختیار نہ کرے تو اس پہ یہ بیماری ہوگی. سو اسی طرح اگر میں چاہتا ہوں کہ جی میرے دماغ جو ہے وہ چلتا رہتا ہے اور میں اس کو چاہتا ہوں کہ اس پہ سکون آئے, تو سب سے پہلے اگر میرا بندہ یہ موبائل اپنا سائڈ میں رکھے اور یہ فیس بک سے لاگ آؤٹ کرے, اور اس کے بعد جو ہے اس کا ذہن جو اب کیا ہوتا ہے, یہ نا لیٹ سے میرے ہاتھ میں بوٹل ہے, اب میں اس کو ہلاتا رہوں تو مجھے یار یہ پانی جو ہے سیٹل نہیں ہوتا. میں یہ ارسلان بتاؤ یار میں کیا کروں, یہ سیٹل نہیں ہو رہا پانی کسی طرح. واٹ ول یو ٹیل می, واٹ ول یو ٹیل می, بتائیے. اسٹاپ شیکنگ دا باٹل. دیٹس دا فرسٹ تھنگ. میں کہا نہیں یار کوئی پرابلم ہے, کوئی مسئلہ ہے, میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے مسئلہ کیا ہے. قسمت کی خرابی ہے, یہ بھی کسی نے میرے اوپر جادو کیا ہوا, یہ بھی ایک مسئلہ ہے ہمارے ساتھ بڑا سیریس, نظر لگ گئی ہوگی, یہ بھی تو ہو سکتا ہے, پانی نہیں روکیں میرے بھائی. سب سے that's the first thing, you have to stop shaking this. Okay, get out of those things جو کہ آپ کے ذہن کو اس طرح سے شیک کر رہے ہیں. Okay. سر کنکلوژن کی طرف چلتے ہیں. وی ہیو ٹیکن لاٹ آف یور پریشیس ٹائم, اور سیشن جو ہے وہ اب تک لیا. سر کنکلوژن کی طرف, تاہا آپ کا کوئی سوال ہے تو پوچھیں, ورنہ کنکلوژن کی طرف چلتے ہیں. نہیں سر, نو کوسچنس. آپ نے بہت اچھا سے ایکسپلین کر دیا, بہت اچھے سے. رائٹ. تو سر کنکلوڈنگ 2 لائنز ہمارے ویورز کے لیے کیا دینا چاہیں گے؟ اگر مجھ سے کوئی پوچھتا ہے کہ NLP میں آپ کو پرسنلی کیا فائدہ ہوا, تو میں ایک چیز کہتا ہوں اور ایک چیز میں سمجھتا ہوں, اور وہ یہ کہ میں شعور کے ساتھ جیتا ہوں. اور اس شعور کے ساتھ جینے میں اکثر جب بات کر رہا ہوتا ہوں تو مجھے ایک لفظ کا علم ہوتا ہے کہ میں اب کیا لفظ بولوں گا اور اس لفظ کا کیا ایفیکٹ ہوگا. میں اپنے اس ہاتھ کو ہلاؤں گا تو اس ہاتھ کا کیا امپیکٹ آئے گا, اور میں اپنی گردن کو اس ڈائریکشن میں کروں گا تو کیا امپیکٹ آئے گا, اور اس سے کیا کروں گا تو کیا آئے گا. I'm not saying
I'm perfect. I'm just telling you, sometimes I live with that kind of awareness. कि, smallest movement that I make, मुझे उसकी awareness होती है. So मैं लोगों को ये एक चीज़ ही कहता हूँ, शऊर के साथ जिए, लाशऊरी तौर पे ना जिए. लाशऊरी तौर पे तो जानवर भी जीते हैं. इंसान को जो चीज़ जानवर उससे मुमताज करती है वो शऊर होता है. और वही चीज़ें हमसे जो सवाल होगा उन चीज़ों का होगा जो हमने शऊरी तौर पे की है. जो गुनाह, जो गलतियां, जो कोताहियां हमने लाशऊरी तौर पे हमसे हो गई, इसका हमें इल्म भी नहीं है, उस पर हमसे सवाल भी नहीं होगा. मसलन रोज़ा था, याद नहीं रहा, भूल गए, गलती से पानी पी लिया, कुछ नहीं हुआ. खाना भी खा लिया तो जी अल्लाह ताला ने खिलाया तुम्हें. लेकिन अगर हमने जानबूझकर एक कतरा शऊरी तौर पे उतार लिया तो रोजा गया. ओके, सो शऊर के साथ जिए. ये जो एक कॉन्सेप्ट बना है ना, जैसे चाहो जियो, नहीं, ये जैसे चाहो जियो नहीं, शऊर के साथ जियो. अगर जैसे चाहो जियो ये तो चाहो कि शऊर के साथ जियो, उस शऊर को बेदार करें. और वो शऊर कैसे बेदार होता है? शऊर बेदार होता है इल्म हासिल करने से, सीखने से. वो अचानक नहीं बेदार हो जाएगा. ओके, ये जो अगर आप देखें, ये जो जंगलात होते हैं, जो जंगली पौधे होते हैं, ये खुद ब खुद निकलते हैं. लेकिन अगर आप चाहते हैं ना आपके घर में लॉन हो, आपके घर में क्यारी हो, तो उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ती है. तो उसके लिए कोशिश करनी होती है, उसके लिए एफर्ट चाहिए होती है. तो अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पर आपके कोई खूबसूरत बाग लगे, उसके लिए you'll have to learn, you'll have to make an effort. Otherwise वो जो जंगली ख्यालात का वो है वो निकलते रहेंगे. That's an automatic process. Okay, so I hope you get that. Very, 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 very intriguing, sir. Very, very beautifully explained. बाशऊर जिंदगी is the way of living. सर, एंडिंग में एक सवाल छोटा सा है, वो ये है कि द फर्स्ट इंस्टीट्यूट ऑफ डायनामिक लर्निंग, या आपसे सीखने के लिए अगर कोई इंटरेस्टेड हो तो क्या तरीका अख्तियार किया जा सकता है? और मेरी वेबसाइट्स हैं nlp-pakistan.com. यहाँ पे आपको मेरे सारे कोर्सेज की, मेरा इनफैक्ट इंशाल्लाह ताला मैं अब मेरा जो NLP प्रैक्टिशनर, NLP का जो सबसे पहला लेवल होता है, इट्स कॉल्ड NLP प्रैक्टिशनर ट्रेनिंग. और मेरा जो फर्स्ट अब अगला मेरा जो NLP प्रैक्टिस ट्रेनिंग है, इट विल बी 88th टाइम आई विल बी कंडक्टिंग. मैंने अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 34,000 घंटे NLP टीच की है. और तो मेरा जो अगला प्रोग्राम है ये ऑनलाइन प्रोग्राम होगा. नॉर्मली मेरे जो कोर्सेज होते हैं ये सोसाइटी ऑफ NLP से लाइसेंस्ड कोर्सेज होते हैं. जो NLP के को फाउंडर हैं डॉक्टर रिचर्ड बैंडलर, वो सर्टिफिकेट को साइन करते हैं पर्सनली इन इंक. उनके साथ उनके जो पार्टनर हैं जॉन लवेल और मैं, हम 3 लोग आपके सर्टिफिकेट साइन करते हैं. और ये जो सर्टिफिकेशन ट्रेनिंग्स हैं ये सोसाइटी ऑफ NLP की पहले सिर्फ लाइव हुआ करती थी. और लेकिन इस वक्त सिचुएशन क्योंकि ऐसी है, कोविड की वजह से हालात कुछ ऐसे हो गए, तो मैंने 20 जून से मैंने पाकिस्तान में प्रोग्राम अपना रखा हुआ था. लेकिन ट्रैवलिंग इस वक्त पॉसिबल नहीं है, और तो लिहाजा इस वक्त पहली बार हम ऑनलाइन कोर्स ऑफर कर रहे हैं. मैं ऑनलाइन कोर्सेज कई सालों से ऑफर कर रहा हूँ. बहुत से मेरे ऑनलाइन कोर्सेज हैं, आप अगर मेरी वेबसाइट पे जाएंगे यू विल फाइंड देम. लेकिन मैं NLP प्रैक्टिशनर ट्रेनिंग, तो वो लोग जो इनको पहले होता था मैं कराची, इट्स लाइक मैं अमेरिका से पाकिस्तान जा रहा हूँ ट्रैवल कोर्स कराने के लिए, और लोग मुझे कहते हैं जी मैं लाहौर से कराची नहीं आ सकता, कराची बड़ा दूर है. ओके, तो आज उन लोगों के लिए जो कराची नहीं आ सकते, ये खुशखबरी है कि पूरी NLP प्रैक्टिशनर सर्टिफिकेशन ट्रेनिंग लाइव ऑनलाइन, जैसे इस वक्त हम लाइव ऑनलाइन है, ये मैं इंशाल्लाह 20 जुलाई से कंडक्ट कर रहा हूँ. इसकी तमाम डिटेल्स मेरी वेबसाइट nlp-pakistan.com पे आपको मिल जाएंगी. और इसके अलावा मेरे जो ऑनलाइन कोर्सेज हैं उनकी सारी डिटेल्स भी वहाँ मिल जाएंगी. दूसरा मेरी वेबसाइट है kamransultan.com. I offer life coaching and one-to-one individual coaching sessions, और उसकी सारी डिटेल्स आपको kamransultan.com पे मिल जाएगी. And these are the 2 main websites जहाँ से आपको मेरी सारी. फिर मेरा YouTube पे चैनल है, you can go to my YouTube channel, वहाँ पे you can subscribe it. There are lots of videos if you want to get some glimpse of what I do. Very right, sir. Thank you so very much. Taha, आप कुछ बोल रहे थे? Thank you very much, sir. Indeed, a great session. Thank you very much, sir. Thank you for your precious time. Indeed, sir. Thank you for your precious time, sir.
All the best to you. Thank you.